गाइस, उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। मेरी वीडियो देखने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा दें। आज की हमारी कहानी का मौजू अली बाबा 40 चोर। पुराने ज़माने की बात है। बगदाद शहर में दो सगे भाई रहा करते थे। बड़े भाई का नाम कासिम था, जबकि छोटे का नाम अली बाबा था। कासिम दौलतमंद होने के बावजूद लालची और कंजूस था, जबकि अली बाबा गरीब होने के बावजूद खुदातरस और हमदर्द इंसान था। अली बाबा हर वक्त सोचता रहता कि काश उसके दिन भी फिर जाएंगे और वो भी खुशहाल ज़िंदगी बसर करे। एक दिन अली बाबा जंगल में लकड़ियाँ काटने गया। अचानक अली बाबा ने देखा कि बहुत से घुड़सवार अपने घोड़े दौड़ाते हुए इसकी तरफ आ रहे हैं। घबरा कर झाड़ियों में छुप गया। घुड़सवार करीब आए तो अली बाबा ने उनकी गिनती शुरू कर दी। वो तादाद में 40 थे। वो 40 घुड़सवार एक बड़ी चट्टान के सामने पहुंचकर रुक गए। ये चट्टान उन झाड़ियों के बिल्कुल सामने थी जिसके अंदर अली बाबा छुपा हुआ था। देखते ही देखते वो 40 घुड़सवार घोड़ों से उतरे और अपने अपने थैले कंधों पर लाद कर चट्टान की तरफ बढ़े। अली बाबा गौर से उनको देख रहा था। आदमियों में से एक चट्टान की तरफ बढ़ा और उन सब का सरदार था। चट्टान के सामने जाकर वो बुलंद आवाज से बोला, खुल जा सिम सिम। चट्टान फौरन एक तरफ सरक गई। अब वहाँ एक गार नजर आने लगी और जब वो सब गार में दाखिल हो गए और चट्टान वापस अपनी जगह पर आ गई। गार के अंदर हीरे, जवाहरात और अशरफियों के ढेर चमक धमक रहे थे। अली बाबा ने सोचा कि ये लोग ज़रूर चोर या लुटेरे हैं। थोड़ी देर में वो 40 चोर अपने थैले गार में ले रख कर वापस आ गए। सरदार ने गार की तरफ मुंह किया और बोला, बंद हो जा सिमसिम, और गार का दरवाज़ा चट्टान से बंद हो गया। अब उनके चले जाने के बाद अली बाबा झाड़ियों से निकला और चट्टान के सामने आकर बिला सोचे समझे सरदार के अंदाज में बोल पड़ा, खुल जा सिम सिम। दरवाज़ा फ़ौरन खुल गया। अली बाबा गार में दाखिल हुआ और अशरफियों और कीमती हीरे जवाहरात के ढेर देखकर हैरत ज़रा रह गया। अली बाबा ने सोचा कि अगर यहाँ से थोड़ी सी अशरफियाँ ले जाएं तो वह खुशहाल हो सकता है। चुनाचे इसने अशरफियों के 3-4 थैले उठाए। घर से बाहर आ गया। बाहर आकर उसने कहा, बंद हो जा सिमसिम। दरवाज़ा बंद हो गया। अली बाबा ने अशरफियों के थैले अपने गधे पर लादे और घर की तरफ रवाना हुआ। इसकी बीवी इस कदर ढेर सारी अशरफियाँ देखकर खुशी से बेहाल हो गई। अली बाबा ने इससे सारा वाक़या सुनाया और फिर ताकीद करते हुए कहा, खबरदार ये बात किसी और को ना बताना, वरना हम किसी मुसीबत में भी फंस सकते हैं। बीवी ने खुशी खुशी वादा कर लिया। अली बाबा ने फिर कहा, अब कासिम भाई के घर से तराजू ले आओ। इन अशरफियों को तोलकर हम ज़मीन में घड़ा खोद कर दबा देंगे और जब ज़रूरत होगी निकाल लेंगे। अली बाबा की बीवी ने कासिम की बीवी से जाकर कहा, भाभी ज़रा अपना तराजू थोड़ी देर को देना, हमने गंदम तोल कर रखनी है। कासिम की बीवी, जो कि बहुत चालाक थी, ये बात सुनकर हैरान हुई और सोचने लगी, इन गरीब लोगों के घर में इतनी गंदम कहाँ से आ गई कि तोलने की नौबत आ गई। उसने चुपके से तराजू के पलड़े के नीचे थोड़ा सा गूंद चिपका दिया ताकि वो ये जान सके कि वो वाकई गंदम तोलने या कुछ और। अली बाबा की बीवी ने अशरफियाँ तोलने के बाद तराजू कासिम की बीवी को वापस कर दिया। एक अशरफी तराजू के पलड़े के नीचे चिपकी रह गई थी। कासिम की बीवी वो अशरफी देखकर बहुत हैरान हुई। कासिम शाम को घर आया तो वो भी अशरफी का सुनकर हैरान रह गया। वो फौरन अली बाबा के घर आया और उसे डरा धमकाकर असल हकीकत गिलवाई। कासिम लालच में आकर उसी शाम अपने घोड़े पर सवार होकर डाकुओं के गार के सामने पहुंच गया। उसने कहा, खुल जा सिमसिम। गार का मुंह खुल गया। उसके अंदर दाखिल होते ही दरवाज़ा बंद हो गया। कासिम ज़्यादा से ज़्यादा दौलत समेटने लगा और फिर जब थक गया तो वापस दरवाजे पर आया, लेकिन दौलत की चमक ने उसके दिमाग को ऐसा जकड़ लिया कि उसे दरवाज़ा खोलने के वाले अल्फाज भूल गए। कभी कहता खुल जा सामसम, कभी कहता खुल जा सूम सूम। इतने में 40 चोर वापस आ गए। उन्होंने कासिम को गार में देखा और फौरन तलवार से उसके टुकड़े कर दिए और लूटा हुआ और लूट का माल रख कर वापस चले गए। कासिम जब सुबह तक घर ना आया तो उसकी बीवी परेशान होकर अली बाबा के घर गई। बाबा भाई की तलाश में गार की तरफ रवाना हुआ। वो गार में दाखिल हुआ तो कासिम की लाश के टुकड़े अंदर पड़े देखकर बहुत अफसरदा हुआ।
اس نے جلدی جلدی لاش کے ٹکڑے اپنے بوری میں ڈالے اور گھر لے آیا۔ قاسم کی بیوی رو رو کر برا حال کر لیا۔ علی بابا اور اس کی بیوی نے اسے دلاسا دینے لگے، پھر اس کے کفن دفن کا بندوبست کرنے میں مصروف ہو گئے۔ قاسم کی کنیز مرجینا بہت سمجھدار عورت تھی۔ اس نے مشورہ دیا کہ اگر آقا کی لاش کسی کو مکمل کر دیا جائے تو کفن دفن میں آسانی ہوگی، لوگوں کو یہ بھی معلوم نہ ہو سکے گا کہ قاسم کے ساتھ کیا ہوا ہے۔ مرجینا نے بتایا کہ ایک موچی کو جانتی ہوں جو حکیم بھی ہے اور یہ کام آسانی سے کر سکتا ہے۔ بابا کو یہ مشورہ اچھا لگا۔ اس نے مرجینا سے کہا کہ اس موچی کو بلا لائے۔ مرجینا موچی کو بلانے چلی گئی۔ راز افشا ہونے کے ڈر سے مرجینا نے یہ احتیاط کی کہ موچی کی آنکھوں پر پٹی باندھ دی تاکہ وہ یہ جان نہ سکے کہ اسے کہاں لے کے جا رہا ہے۔ چنانچہ رات کے اندھیرے میں موچی مرجینا کے ہمراہ علی بابا کے گھر پہنچا۔ اس نے کہا کہ قاسم کی لاش کے ٹکڑے سی کر اسے مکمل کر دیا۔ علی بابا نے موچی کو 2 اشرفیاں دیں اور تاکید کی کہ اس بات کا کسی سے ذکر نہ کرے۔ اس کے بعد مرجینا موچی کی آنکھوں پر پٹی باندھ کر اسے گھر چھوڑ آئی۔ ادھر سے 40 چور لوٹ مار کا مال لے کر غار سے واپس آئے تو قاسم کی لاش غائب پا کر بہت حیران ہوئے۔ انہیں یقین ہو گیا کہ کوئی اور شخص بھی ہے ان کے غار سے واقف ہو چکا ہے۔ ان میں سے ایک چور بھیس بدل کر شہر میں آیا اور خفیہ پوچھ گچھ سے اس موچی کا سراغ لگایا۔ موچی کو بہت سی اشرفیوں کا لالچ دے کر قاسم کے گھر کا پتہ پوچھا۔ موچی بہت جہاں دیدہ انسان تھا۔ اس نے اپنی آنکھیں بند کی اور اندازے سے چور کو قاسم کے گھر کے سامنے لے گیا۔ وہاں سب گھر کی بناوٹ دروازے ایک جیسے تھے۔ چور نے مکان کی نشاندہی کے لیے دروازے پر چاک لے کر اس کا نشان لگا دیا۔ شام کے وقت قاسم کی کنیز مرجینا بازار جانے کے لیے گھر سے باہر نکلی تو دروازے پر چاک کا نشان دیکھ کر اسے فوراً شک ہو گیا کہ چوروں نے گھر کا پتہ چلا لیا ہے۔ چنانچہ اس نے چوروں کو دھوکہ دینے کے لیے چاک سے ارد گرد کے گھروں کے دروازوں پر بھی نشان لگا دیے۔ دیر بعد وہ 40 چور سردار کو لے کر وہاں پہنچ گئے، لیکن تمام دروازوں پر ایک جیسے نشان دیکھ کر چکرا کر رہ گئے۔ سردار نے چور کو خوب ڈانٹا۔ اگلے دن موچی کو لے کر خود وہاں آیا اور مکان کو اچھی طرح ذہن نشین کر کے واپس چلا گیا۔ رات کو علی بابا عشاء کی نماز پڑھ کر گھر واپس آیا ہی تھا کہ دروازے پر دستک ہوئی۔ علی بابا نے دروازہ کھولا تو سامنے ایک آدمی کھڑا تھا۔ وہ علی بابا سے کہنے لگا، اے نیک آدمی، میں تیل کا سوداگر ہوں، میرے پاس تیل کے 40 مٹکے ہیں، میں آج کی رات آپ کے حویلی میں گزارنا چاہتا ہوں، مہربانی کر کے اجازت دیں۔ نیک دل علی بابا نے خوشی سے اجازت دے دی۔ یہ سوداگر دراصل 40 چوروں کا ایک سردار تھا۔ تیل صرف ایک مٹکے میں تھا، باقی مٹکوں میں چور چھپے ہوئے تھے۔ سردار نے انہیں پہلے سمجھا دیا تھا کہ رات کو جب میں سیٹی بجاؤں تو باہر نکل کر خاندان کے سب لوگوں کو ختم کر دینا، پھر اپنی دولت سمیٹ کر یہاں سے نکل جائیں گے۔ مٹکے ایک کمرے میں رکھ دیے گئے۔ رات کو مرجینا چراغ جلانے کے لیے اٹھی، لیکن چراغ میں تیل ختم تھا۔ اس نے سوچا کہ مٹکوں سے تھوڑا سا تیل نکال لے۔ وہ ایک مٹکے کے پاس آئی تو اندر سے آواز آئی، باہر آ جاؤ سردار۔ یہ آواز سن کر مرجینا فوراً سمجھ گئی کہ مٹکوں میں وہی چور چھپے ہوئے ہیں۔ اس نے مردانہ آواز میں کہا، ابھی نہیں، باہر خطرہ ہے۔ پھر مرجینا نے اس مٹکے کے پاس آئی جس میں تیل تھا۔ اس نے وہ تیل ایک کڑاہو میں ڈال کر خوب گرم کیا۔ پھر تیل جب ابلنے لگا تو اس نے تھوڑا تھوڑا تمام مٹکوں میں ڈال دیا۔ سب چور مٹکوں کے اندر ہی جل کر مر گئے۔ 40 چوروں کا سردار اپنے ساتھیوں کا یہ حشر دیکھ کر خوفزدہ ہو کر وہاں سے بھاگ گیا۔ صبح مرجینا نے علی بابا کو پورا واقعہ سنایا تو وہ بہت خوش ہوا اور اس کا شکریہ ادا کیا۔ کچھ دن بعد علی بابا اپنے بیٹے کی شادی مرجینا سے کر دی۔ وہ ہنسی خوشی زندگی گزارنے لگے۔